जुमा का दिन, अगर एक हदीस आपको समझ में आ जाए, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए कि जब भी जुमा का दिन है, सुनो मेरे प्यारो, जब भी जुमा का दिन है, इसको अपने दिलो दिमाग में रखो, जब भी जुमा का दिन है, इसलिए कि जो हदीस मैं आपके सामने बता रहा हूं, इसको बयान करने वाले हजरत अबू हुरैरा भी है, इसको बयान करने वाले हजरत अनस भी है, यानी दोनों बड़े बड़े सहाबी, हजरत अबू हुरैरा हो या हजरत अनस हो रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, दोनों फरमाते हैं कि हमने अपने कानों से सुना कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा का दिन हो और असर की नमाज के बाद अगर कोई उसी जगह पर बैठे और 80 मरतबा दरूद पढ़े, साथ में कहो कितनी मरतबा पढ़े? 80 मरतबा। कौन से दिन? जुमा के दिन। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जुमा का दिन हो, असर की नमाज के बाद उसी जगह बैठकर अगर कोई 80 मरतबा दरूद पढ़े, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें फरमाई। फरमाया अगर किसी ने यह काम कर लिया कि जुमा के दिन असर की नमाज के बाद उसी जगह बैठकर 80 मरतबा दरूद पढ़ा, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मेरे उम्मती, अल्लाह तेरे 80 साल के गुनाह माफ कर देगा। एक बात। और नंबर 2, 80 साल की इबादत तेरे नामे अमल में अल्लाह लिखेगा। तो मेरे दोस्तों, अगर हर जुमा को हमारे 80 साल के गुनाह माफ हो जाए, हर जुमा को हमारे 80 साल के गुनाह माफ हो जाए, हर जुमा को 80 साल की इबादत हमारे नामे अमल में लिखी जाए, तो इससे बढ़कर क्या हो सकता मेरे प्यारो? इसलिए ये अल्लाह ताला ने रहमत का दरवाजा खोला है, मगफिरत का दरवाजा खोला है, अपनी रजामंदी का परवाना दिया है कि आ मेरे बंदे आजा, जुमा के दिन आजा, असर के बाद बैठकर मेरे आखिरी पैगंबर पर 80 मरतबा दरूद पढ़ ले। तेरे दरूद पढ़ने में देर हो सकती है, लेकिन 80 साल के गुनाह माफ करने में देर नहीं होगी, 80 साल की इबादत नामे अमल में लिखने में देर नहीं होगी। तो मेरे प्यारो, आज दरूद पढ़ोगे नहीं इंशाअल्लाह? असर के बाद तो पढ़ेंगे, बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन अभी भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। भाई पढ़ेंगे ना? तो मेरी जुबान पर मोहम्मद, आप जितने बैठे साथ में कहो दरूद पढ़े, दरूद। भाई साथ में कहो मेरी जुबान पर मोहम्मद, आप सबकी जुबान पर बुलंद आवाज से कहो सल्लल्लाहु, और बुलंद आवाज से एक मरतबा कह दो सल्लल्लाहु। ये देखो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा, अरे बोलो कहा कि नहीं कहा? मैंने कहा, आपने कहा, हमको क्या मिला? भाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने भी कहा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने भी कहा, हमको क्या मिला? एक और हदीस पर आ जाओ, कितने प्यार से हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, साथ में कहो हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे उम्मती मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ ले। हमारे नबी फरमाते मन सल्ला अलैहि वाहिदा, कोई मेरे ऊपर कितनी मरतबा दरूद पढ़ ले? पूरा मजमा बोले ना, कोई मुझ पर कितनी मरतबा दरूद पढ़े? एक। उसे क्या मिलेगा देखते जाओ मेरे प्यारो। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे उम्मती मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ ले, तो एक मरतबा दरूद पढ़ेगा, अल्लाह तेरे 10 गुनाहों को माफ कर देगा। कितने? अल्लाह 10 गुनाहों को माफ। इस पर बस नहीं है, तीन बातें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मरतबा मुझ पर दरूद पढ़ ले, अल्लाह तेरे 10 गुनाहों को माफ करेगा, अल्लाह तेरे 10 दर्जात को बुलंद करेगा, और अल्लाह 10 नेकियां तेरे नामे अमल में लिखेगा। मेरे दोस्तों, इससे आसान क्या होगा? कहो सल्लल्लाहु। नहीं, बस हम कहते जाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को माफ करते जाएंगे, हमारे नामे अमल में नेकियां लिखते जाएंगे, और अल्लाह तबारक व तआला हमारे दर्जात को बुलंद करते जाएंगे। कहो आमीन। अल्लाह ये दौलत हमको नसीब फरमाए। तो मेरी जुबान पर मोहम्मद, आप जितने बैठे साथ में कहो सबकी जुबान पर। दुकान का मामला हो, उसके लिए हमको क्या करना? तो एक वाकया सुने कि एक मरतबा हमारे आका, बोलो ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, सहाबा किराम का बड़ा मजमा बैठा है, सहाबा किराम का मजमा बैठा है, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, और एक बूढ़े सहाबी मस्जिद में आ रहे हैं, और वो लकड़ी का सहारा लेकर वो धीरे धीरे वो बूढ़े सहाबी आ रहे हैं। अब जब अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुबारक पड़ी कि इतने बड़े मजमे में वो बूढ़े सहाबी आ रहे और लकड़ी का सहारा लेकर आ रहे, तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया अत्तरीक यानी रास्ता दे दो, वो मेरे पास आना चाहते हैं उनको आने दो। अच्छा, वो बूढ़े मियाँ आए, लकड़ी का सहारा लेकर लकड़ी को एक तरफ रखा और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे और इतने इत्मीनान से कहने लगे, अल्लाह के रसूल मैं आप पर ईमान लाया हूँ। बोलो सुभान अल्लाह, मैं अल्लाह पर ईमान लाया, आप पर ईमान लाया। और फरमाते, वो बूढ़े साहबी फरमाते, अल्लाह की कसम जब से ईमान लाया मेरी नमाज कज़ा नहीं हुई, मेरे इस बुढ़ापे में भी रमज़ान का रोज़ा कोई गायब नहीं हुआ है, और मैंने ज़कात देने में कभी कोई कमी नहीं की है। तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हो गए कि माशाल्लाह बूढ़े मियाँ नमाजी भी है, रोज़ेदार भी है और ज़कात भी देते। कहा लेकिन आप आए क्यों हैं? तो वो बूढ़े मियाँ ने फरमाया, वो सहाबी थे, वो बूढ़े मियाँ ने फरमाया दुल्लनी अला अमलिन
اذا عملتہ دخلت الجنہ بغیر حساب ولا کتاب. کہا اللہ کے رسول میرے آنے کا مقصد صرف یہ ہے کوئی ایک عمل بتا دو، اچھا عمل بتا دو، کیونکہ نماز تو میں پڑھ رہا ہوں، روزہ رکھ رہا ہوں، زکوٰۃ دے رہا ہوں، قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، اللہ کا حق ادا کر رہا ہوں، بندوں کا حق ادا کر رہا ہوں. آپ کو ایک ایسا عمل بتائے اذا عملتہ کہ جب میں وہ کروں تو سیدھے جنت میں، اور کوئی میرا حساب کتاب ہوئے نہیں. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر تو چہرے انور کو جھکائے رکھا، پھر ہمارے نبی نے چہرے انور اٹھا کر فرمایا ایک کام کرو، تہجد کی نماز پڑھ لیا کرو. کون سی نماز پڑھ لیا کرو؟ کہ نماز تو تم پڑھتے ہی ہو، ایک تہجد کی نماز نفل ہے. اور سچ بتاؤ تہجد کی نماز میں ثواب ہے کہ نہیں ثواب ہے؟ میں نے پورا مجمع بولے نا ثواب ہے کہ نہیں، کیونکہ تہجد کی نماز کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ جو تہجد کی نماز پڑھتے ہیں اللہ فرماتا کبھی وہ جنت مانگتے ہیں، کبھی جہنم سے ڈرتے ہیں، وہ جو مانگتے ہیں اللہ فرماتا دیر ہوتی ہے مگر میں عطا کر دیتا ہوں. اللہ نے فرمایا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے پیارے بندے وہ بندیاں جو رات کو اپنے بستروں سے الگ ہو جاتے ہیں اور مصلی بچھا کر اللہ کے سامنے تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے سامنے رو رو کر دعائیں مانگتے ہیں، اللہ فرماتا انہیں نہیں معلوم میں نے ایسی جنت دینے کا وعدہ کیا جو ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا ٹھنڈا کر دے گی. بولو سبحان اللہ. تو بوڑھے میاں آئے تھے، ہمارے نبی نے فرمایا جب تم سبھی کرتے ہو تو کیا کام کرو؟ ارے بولو نا کیا کام کرو؟ ہم کو اگر کوئی ایسا بڑا مولانا بولے تہجد کی نماز پڑھو تو ہم کیا کہیں؟ ہاں ٹھیک ہے مولانا پڑھیں گے. ہم تو جتنے سیدھے نا وہ صحابی کتنے سچے ہوں گے. کہا اللہ کے رسول نہیں ہوگا، میں نے آپ سے عمل مانگا ہے، عمل بتاؤ جنت میں جاؤ، لیکن آپ تہجد کی نماز کہہ رہے. میں بوڑھا آدمی کہاں پانی لینے جانے کا؟ اس زمانے میں ایسا تھوڑی تھا کہ یہاں ٹوائلٹ ہے یہاں باتھ روم ہے اور وہاں پانی مل گیا. کہا اللہ کے رسول صبح صبح میں ٹھنڈی ٹھنڈی میں پانی لینے جانے کا میں بوڑھا آدمی. تو اللہ کے رسول نہیں یہ نہیں. تو ہمارے نبی نے فرمایا پھر رہنے دو. کہا نہیں عمل تو چاہیے، عمل تو ایسا بتاؤ کہ میں جنت میں جاؤں، لیکن تہجد والا عمل. تو ہمارے نبی نے فرمایا تو اچھا ایک کام کرو، تہجد والا عمل تم نہیں کر سکتے ہو تو ایک کام کرو، اللہ نے تم کو مال دیا ہے، غریب مسکین یتیم بیوہ لاچار مجبور سب کو دو. تو وہ بوڑھے میاں نے کہا میں زکوٰۃ تو دیتا ہوں. ہمارے نبی نے فرمایا زکوٰۃ دیتے ہو لیکن زکوٰۃ کا ایکسٹرا بھائی صدقہ ہے، للہ ہے، اور غریب ہے، کسی مسکین کو، کسی یتیم کو، کسی لاچار کو. اور آپ کو ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں اور زکوٰۃ کے علاوہ بھی جو لوگ غریب مسکین یتیم بیوہ لاچار مجبور کی مدد کرتے ہیں، اللہ قرآن میں فرماتا ہے قیامت میں جو ولیوں کا مقام ہوگا اس کا بھی وہی مقام ہوگا. یہ کہاں پر لکھا ہے؟ قرآن میں. اللہ نے فرمایا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یعنی ولیوں کا جو مقام ہے وہ صدقہ کرنے والے کا، خیرات کرنے والے کا، للہ دینے والے کا، مسجد بنانے والے کا، مدرسہ بنانے والے کا، غریب مسکین یتیم بیوہ کو زکوٰۃ کے علاوہ دینے والے کا. تو ہمارے نبی نے بوڑھے میاں سے کہا کہ دیکھو تم کو ایسا عمل چاہیے بغیر حساب کتاب جنت میں جانا، تو پہلا کام تہجد بتایا. تو انہوں نے کہا مجھ سے ہوگا نہیں. تو ہمارے نبی نے فرمایا صدقہ خیرات کرو. تو کہا اللہ کے رسول وہ بھی نہیں ہوگا. ہاں میں زکوٰۃ دیتا ہوں بس، باقی پیسہ باقی اور دینا تو ذرا مشکل کام ہے. انہوں نے صاف کہا لا استطیع بہذا، اللہ کے رسول مجھے اس کی استطاعت نہیں. تو ہمارے آقا صاحب نے فرمایا تو پھر کیا کہا؟ نہیں آپ مجھے عمل تو بتاؤ گے، کیونکہ مجھے معلوم ہے آپ عمل بتاؤ گے، زبان آپ کی ہوگی، کلام تو اللہ کا ہوگا. حساب عمل مجھے بتاؤ گے، ایسا عمل کرو کہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جاؤ. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آئے. فرمایا ایک کام کر لو، ایک کام کر لو، بہت آسان ہے، بہت آسان ہے. اس میں نہ تو رات کو اٹھنا ہے جیسے تہجد میں اٹھنا پڑتا ہے،
اور نہ اس میں مال خرید کرنا ہے، جیسا بھی میں نے آپ کو بتایا، یعنی نہ جانی محنت کرنا ہے نہ مالی محنت کرنا ہے۔ ایک کام کر لو، ہمارے نبی نے فرمایا اللہ کی قسم اللہ آپ کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرے گا۔ تو وہ صحابی کہنے لگے یہی تو پوچھنے کے لیے آیا ہوں، بوڑھا آدمی ہوں۔ فرمایا صبح ہو، دوپہر ہو، شام ہو، رات ہو، جب موقع ملے زبان پر اللہ اللہ کرتے رہنا، اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے گا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں بیٹھے تھے، کہا اللہ کے رسول یہ تو بہت آسان ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے شریعت کو آسانی بنایا ہے، شریعت کو آسانی بنایا۔ جب موقع ملے صبح میں، دوپہر میں، شام میں، رات میں، پورا مجمع بولے کس کا نام؟ اور اللہ خود فرماتے، اللہ بھی فرماتے کہ صبح ہوئے، دوپہر ہوئے، شام ہوئے، رات ہوئے، اللہ فرماتے کس کا نام؟ میرے ساتھ میں پڑھو نا، یاد ہوگا۔ فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ۔ پورا مجمع بولے صبح ہوئے تو کس کا نام؟ اللہ۔ دوپہر ہوئے تو کس کا نام؟ اللہ۔ شام ہوئے تو کس کا نام؟ اللہ۔ رات ہوئے تو کس کا نام؟ اللہ۔ ہمارے نبی فرماتے جاؤ اگر میرا کوئی بھی امتی مرد اور عورت یہ کام کر لے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلا جائے گا۔ کریں گے؟ بولو کریں گے انشاءاللہ۔ اور سوچو جو ہر وقت اللہ کو یاد کرتا ہو اللہ بھی ناممکن کو ممکن نہیں بنائے گا۔ ہم کو بھی فری ٹائم ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے؟ اے بھائی ہاں یا نہ بولو نا، ہم کرتے ہیں اللہ اللہ، ہم کو تو پنچایت کون کیا کرتا ہے، کس کے گھر میں کیا ہوتا ہے، کس کے گھر میں کون سی لڑکی کیا کرتی ہے، ہم کو یہ سب فکر ہوتی ہے۔ اور سب سے بڑا خطرناک کام اگر ہم کرتے ہو فری ٹائم میں تو ہمارا ناپاک موبائل۔ میں موبائل کو کیا بولتا ہوں؟ کیونکہ جس میں زنا ہوتا ہے وہ ناپاک، جس میں ننگے مرد اور عورتوں کو دیکھا جاتا وہ ناپاک، جس میں جوا کھیلا جاتا وہ ناپاک، جس میں جھوٹ بولا جاتا وہ ناپاک، جس میں چغلی کی جاتی ہے وہ ناپاک، جس کی وجہ سے طلاق ہوتی ہے وہ ناپاک۔ تو ہمارا فری ٹائم موبائل میں جاتا۔ کاش ان حالات میں ہم یہ کام کر لیتے، ارے بھائی تہجد نہیں پڑھی جاتی، نہیں پڑھی جاتی، ہم فجر ہی پڑھ لے، وہی بہت بڑی بات ہے، اللہ کا احسان ہم پر ہوگا۔ اور اگر چلو ہم سے مال نہیں دیا جاتا، جب موقع ملے اللہ، بولو کیا بولنے گا؟ اللہ، دل سے اللہ، میرا اللہ، میرا اللہ۔ اللہ فرماتے تو تیرے خالی وقت میں مجھے یاد کرتا جائے گا، میں بغیر حساب کتاب جنت کا فیصلہ کروں گا۔ تو بھائی سب کریں گے انشاءاللہ۔ اور ایک بات ہے، اللہ کو یاد کرو، ساتھ میں بولو نا، کس کو یاد کرو؟ اللہ کو یاد کرو، اللہ ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتا۔ آپ کو معلوم ہے ایک بہت بڑے نبی گزرے ہیں، حضرت زکریا، ساتھ میں بولیں گے تو اچھا لگے گا۔ کون حضرت؟ ان کی عمر تقریباً ہو گئی 200 سال۔ اس زمانے میں لمبی لمبی عمریں ہوتی تھی، ابھی تو کوئی 200 کا سوچنا بھی مت، 100 کا بھی نہیں سوچنے کا، 60-70 ہوئے کہ پٹ جاتا ہے آدمی۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام نبی تھے، کتنی عمر ہو گئی؟ 200 سال۔ اور ان کی بیوی کی عمر تھی تقریباً 150 سال۔ 150 سال کی عمر بیوی کی، اور ان کی عمر کتنی؟ 200 سال۔ اور ان کے سر کے بال بھی سفید ہو گئے اور داڑھی کے بال بھی سفید ہو گئے، ہاتھ پاؤں میں طاقت بھی نہیں رہی۔ ایک دن حضرت زکریا علیہ السلام دعا مانگ رہے، بولے ایک دن حضرت زکریا علیہ السلام دعا مانگ، لیکن دعا مانگ رہے، کہہ رہے اللہ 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 مجھے ایک بچہ چاہیے، اللہ اللہ مجھے ایک، بولو بچہ چاہیے۔ لیکن اللہ بات تو صحیح ہے، میں بچہ مانگ رہا ہوں، میری بیوی بانجھ ہو گئی ہے۔ بھائی 150 سال کی عمر میں بیوی پریگننٹ تو ہونے والی نہیں ہے، میری بیوی بانجھ ہو گئی ہے اور میں بھی بہت بوڑھا ہو گیا ہوں، اللہ یہ داڑھی کے بال سفید ہو گئے، سر کے بال سفید ہو گئے، ہاتھ پاؤں میں بھی طاقت نہیں، لیکن اللہ بچہ چاہیے۔ تو اللہ نے کیا فرمایا؟ میں دینے والا ہوں، بولو سبحان اللہ، میں دینے والا ہوں، بولو سبحان اللہ۔ حضرت زکریا علیہ السلام رو کر کہنے لگے اللہ کیا واپس جوان ہو جاؤں گا؟ بھائی بچے ابھی تو بوڑھا ہو گیا، واپس جوان ہو جاؤں گا، یا میری بیوی جوان ہو جائے گی، یا یہ بھی شکل ہو سکتی کہ کہیں اور جگہ میری شادی ہوگی۔ اللہ نے فرمایا نہیں، یہی حال میں عطا کرنے والا ہوں، اس لیے کہ بندے کی سوچ جہاں ختم ہوتی ہے اللہ کی قدرت وہاں شروع ہو جاتی ہے۔ یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا، اور اللہ نے لڑکا دیا، بولو اللہ نے ایک بیٹے دیا، ایک بیٹا دیا، اور اللہ نے فرمایا بیٹا میں نے دیا، بڑھاپے میں دیا، بیوی بانجھ تھی، تمہارے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو گئے، اللہ فرماتے بیٹا میں نے دیا، اور صرف دیا نہیں، بیٹے کا نام بھی دیا، اور ابھی سے فیصلہ کر لیا کہ میں ان کو بھی نبی بنانے والا ہوں۔ کون سے بیٹے دیے حضرت زکریا کو؟ اور بیٹے کا نام ہے یحییٰ، بولو بیٹے کا نام کیا ہے؟
یہ پوری بات جو میں نے آپ کو کہی نا کہ ان کی اتنی عمر ہو گئی، بوڑھے ہو گئے، یہ سب قرآن میں لکھا ہوا ہے. آپ میرے ساتھ میں پڑھیں گے نا انشاءاللہ؟ پڑھو میرے ساتھ میں، پڑھو نا. کاف ہا یا عین صاد. یہ کن کے بارے میں ہے؟ سورہ مریم شروع ہو رہی ہے اور پہلا واقعہ حضرت زکریا علیہ السلام کا آ رہا ہے. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربہ نداء خفیا. دیکھو حضرت زکریا دعا مانگ رہے. کیا دعا مانگ رہے؟ قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن رب شقیہ. دعا مانگ رہے اللہ میری ہڈی کمزور ہو گئی، اللہ میرے ہاتھ پاؤں میں طاقت نہیں، اللہ 200 سال کی عمر ہو گئی، اللہ سر اور داڑھی کے بال سفید ہو گئے. لیکن کیا چاہیے؟ اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے اللہ تو اللہ ہے، کبھی محروم نہیں کرتا. بولو سبحان اللہ. اللہ کیا چاہیے؟ لڑکا چاہیے. اللہ نے کیا فرمایا؟ میں دینے والا. بول دو نا سبحان اللہ. اور اسی حال میں دینے والا، کیونکہ بندہ سوچتا ہے کہ میری عمر زیادہ ہو گئی، بندہ سوچتا ہے کہ میری بیوی پریگننٹ نہیں ہوگی، بندہ سوچتا ہے کہ میرے ہاتھ پاؤں میں طاقت نہیں ہے. اللہ فرماتا اولاد کا کارخانہ میرے ہاتھ میں، تیرے ہاتھ میں تھوڑی ہے. اللہ نے فرمایا، پڑھو نا، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا. اللہ فرماتے زکریا خوشخبری لے لو، تمہارے یہاں ایک لڑکے پیدا ہونے والے اور لڑکے کا نام یحییٰ ہوگا. اور اللہ کہتے میں نے نام دیا، اس سے پہلے یحییٰ کسی کا نام نہیں تھا، اور اسی لڑکے کو میں آگے نبی بھی بنانے والا. تو میرے دوستوں مجھے یہ کہنا ہے کہ ہمارا خالی وقت ہو اس میں اگر یہ پہلا کام، بولو کون کون تیار ہے؟ جلدی ہم آگے بڑھے. بولو پہلا کام کریں گے، بولو کریں گے انشاءاللہ. کیا کام کرنے کا موقع ملے؟ ادھر ادھر کی باتیں مت کرو. اب بغیر وجہ کے موبائل پہ کیوں جاتے؟ میں نے اکثر کو دیکھا، یوں مسجد سے نکلے گا نا، ابھی جمعہ پڑا، اب مسجد سے نکلے گا، یوں مسجد سے نکلا، اس کو یہ نہیں معلوم کہ میرا الٹا پاؤں پہلے باہر نکلا کہ سیدھا پاؤں باہر نکلا. حالانکہ مسجد سے نکلو تو پہلے کون سا پاؤں باہر جانا چاہیے؟ الٹا. اور آؤ تو کون سا پاؤں آنا چاہیے؟ اس کا خیال نہیں ہوگا. یوں مسجد سے نکلے گا کیا تو کیا ہوا؟ اتنے جمعہ کے ٹائم پہ کروڑوں کی رولنگ ہو گئی. اور پھر باہر نکل کے دیکھے گا، اگر کسی کا فون نہیں آیا ہوگا نا، ہلو ہاں میں جمعہ پڑھ لیا، تو کون سی دھاڑ مارا بھائی؟ یہ تو پڑھنا ہی تھا، فرض ہے. اس سے اچھا نکل کر باہر کہتا ہاں اللہ اللہ، اور یہ کہہ دیتا اللہ اللہ میں جمعہ پڑھ کے آیا، اللہ تو میرا اللہ، اللہ مجھے روزی دے دے. سب سے بڑی روزی اگر اللہ فیصلہ کرتا ہے تو جمعہ کی نماز کے بعد فیصلہ کرتا ہے. سب سے برکت والی روزی اگر ہوتی ہے تو اللہ فرماتا جمعہ کی نماز کے بعد کاروبار کر لے، بہت برکت ملے گی. اللہ نے فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ. جمعہ کی نماز کے بعد نکل جاؤ زمین میں، اللہ کی روزی کو تلاش کرو. تو جہاں اللہ روزی بانٹتا ہے یہ کم وقت غیبت کرتا ہے، یہ موبائل پہ چغلی کرتا ہے، اور پھر کہتا کہ مجھے روزی نہیں ملتی. اس لیے آج چلو پورا مجمع پہلی بات کا ارادہ کرو، بالکل نئی بات میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. ارادہ کرو کہ جب خالی وقت ملے گا اور ہم کو موبائل پر کوئی کام نہیں ہوگا، ہم موبائل کو نہیں چھوئیں گے. ہم کس کو یاد کریں گے؟ میرے ساتھ میں بولو کس کو یاد کریں گے؟ ہمارے پیدا کرنے والے کو. اور پیدا کرنے والے کے پاس جو طاقت ہے وہ طاقت کسی کے پاس نہیں. تو ایک کام یہ کرنا. دوسرا کام ذرا برابر سمجھنا، ہمارے نبی نے جو کہا اس پہ عمل کرنا. بولو کریں گے انشاءاللہ. کیونکہ سب کی بات غلط ہو سکتی. ساتھ میں بولو ہمارے نبی کی بات، یعنی زور سے بولو نا، ہمارے نبی کی بات غلط، ہمارے نبی کے کلام میں کوئی شک، ہمارے نبی کی بات میں کوئی شبہ، ہمارے نبی کی بات میں کوئی ڈاؤٹ، ہمارے نبی کی کوئی بات میں مسٹیک ہوئے نہیں. بلکہ جس نے سوچا، صرف سوچا کہ شاید میرے نبی نے غلط کہا ہوگا، اللہ کی قسم اسی وقت ایمان سے باہر ہو جائے گا. ہمارے نبی سے بڑھ کر بولو سچے کوئی نہیں. کیا اور نبی پر بھروسہ. اگر آج یہ ہمارا مجمع بیٹھا ہے، چلو میں تو یہاں پاکیزہ مسجد میں اتنی مرتبہ آیا کہ اب تو ایسا لگتا ہوم پیچ پہ آ گیا. ہاں ایک دم آرام سے آ کے بیٹھ کے میں ہمارے امام صاحب اور اللہ مؤذن صاحب کو جزائے خیر عطا فرماوے، اتنا آرام سے. میں آپ کو ایک سوال پوچھوں، کوئی اگر آپ کو پوچھے تمہاری سب سے اچھی رات کون سی؟ اگر ہے کر کے ہنستے ہے ارشاد
फैजान फारूक भाई साइकिल वाले। कोई सवाल पूछे हमको, सबसे अच्छी रात कौन सी? अनवर भाई क्या बोलो? हाँ बोलेगा वो गई, अब क्या पूछते हो? हाँ दाढ़ी सफेद हो गया, काय का पूछ लेगा, वो गई, अच्छी रात गई। हाँ वो जो सुहाग रात थी वही अच्छी रात थी, उसके बाद तो लड़ाई की रात ही आती गई। आपको आज एक बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ। किसी ने ये आप सोचते होंगे मौलाना ऐसा यहाँ मिंबर पे खड़े होकर अच्छी रात का काय को जिक्र करते ना, डायरेक्ट कुरान हदीस पर आ रहा हूँ। एक मर्तबा हजरत अली रदी अल्लाह ताला साथ में बोला, कौन से सहाबी? हजरत अली, बहुत जबरदस्त सहाबी। बोलो कौन? हजरत अली, जिनके बारे में हमारे नबी ने फरमाया, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नॉलेज, एजुकेशन, तालीम, ताल्लुम, इल्म। अल्लाह के रसूल फरमाते, अल्लाह ने मुझे इतना इल्म दिया, अल्लाह ने मुझे इल्म का शहर बना दिया, लेकिन मेरे शहर का दरवाजा हजरत अली को बनाया। तो हजरत अली बहुत, तो हजरत अली को किसी ने पूछा कि आपकी जिंदगी की सबसे अच्छी रात कौन सी? साथ में बोलो सबसे अच्छी रात। अब हमको जो पूछे तो मालूम हम क्या बड़बड़ करे, लेकिन हजरत अली रज़ी अल्लाह, तो हजरत अली ने फरमाया वो रात मेरी सबसे अच्छी थी, जो रात, सुना यकीन, देखो यकीन, वो रात मेरी सबसे अच्छी थी जिस रात में मेरे नबी के साथ मक्के में एक कमरे में था, बाहर 100 दुश्मन थे, मैं और मेरे नबी कमरे में थे, उससे बढ़कर अच्छी रात कोई नहीं थी। तो सबने कहा वो तो बहुत डेंजर रात थी, बाहर कितने दुश्मन थे? 100 दुश्मन थे। हजरत अली ने फरमाया नहीं, मेरे नबी तो हिजरत के वास्ते चले गए, मैं अकेला, अब बाहर कितने दुश्मन हैं? 100 दुश्मन है। क्या वो रात मेरी बहुत? कहा क्यों लेकिन वो रात? कहा अल्लाह के रसूल ने फरमाया अली मेरे बिस्तर पर सो जाओ। एक तो कमाल ये था कि अली को मोहम्मद का बिस्तर मिल गया, बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी ने फरमाया अली मेरे बिस्तर पर सो जाओ। कहा एक तो रात अच्छी इसलिए थी, और कहा अच्छी इसलिए थी कि मेरे को यकीन था कि मैं मरूंगा नहीं। हालांकि दुश्मन कितने? 25 इधर है, 25 इधर है, 25 इधर है, 25 इधर है। वो तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के लिए भेज दिया, वो दुश्मनों को पता भी नहीं चला। अल्लाह ने थोड़ी देर के लिए सबको अंधा बना दिया। सूरह यासीन में अल्लाह ने फरमाया वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दा व मिन खल्फिहिम सद्दा फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। अल्लाह ने 100 के 100 दुश्मनों को अंधा बनाया और हमारे नबी चले गए, बचे कौन? अली, और दुश्मन तो वैसे ही है। हज़रत अली फरमाते कि वो रात इतनी अच्छी थी क्योंकि हर रात में सोता हूँ तो डर लगता है कि सुबह उठूंगा कि मरूंगा। हम लोगों को भी डर लगता है, आंख बंद भी हो सकता बंदी हो जावे, हाँ कि सोया या मरा। हजरत अली फरमाते लेकिन मेरे को यकीन था वो रात इतना आराम से सोया, भले 100 दुश्मन बाहर थे, एक तो नबी का बिस्तर, बोलो सुभान अल्लाह, और यकीन था कि मैं मरने वाला। सबने कहा आपको कैसे यकीन था क्या मरने वाले नहीं? कहा मेरे नबी ने जाते जाते कहा था, जाते जाते मेरे नबी ने फरमाया था अली सुबह उठना, सबको मक्के में अमानत पहुंचाना और फिर मदीना पहुंचना। हज़रत अली फरमाते उसी वक्त मुझे यकीन हो गया कि सुबह उठना है मतलब उठना है, अमानतें पहुंचाना है मतलब पहुंचाना है, और मदीना पहुंचना है तो पहुंचना है। आज मलकुल मौत भी मेरी रूह को निकालने नहीं आएगा क्योंकि नबी ने फरमाया मदीना आओगे। अली मदीना जाएंगे क्योंकि नबी ने कह दिया, अल्लाह ने आसमान पर फैसला कर दिया। मेरे नबी ने कह दिया मतलब अब तो मौत का फरिश्ता, भले 100 खड़े हुए कि 100 करोड़ खड़े हुए, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया तो सुबह उठोगे तो कोई मुझे मारने वाला नहीं। मेरे नबी ने फरमाया अमानत अदा करोगे तो कोई मारने वाला नहीं। मेरे नबी ने फरमाया मदीना आओगे तो मदीना पहुंचने तक मुझे यकीन था कि मौत के फरिश्ते को भी हिम्मत नहीं कि मेरी रूह निकाले। तो इससे बढ़कर कौन सी रात होगी जिसमें यकीन हो कि अभी मरना नहीं है। तो ये हमारे नबी की बात पर क्या था? बोलो क्या था? यकीन था, भरोसा था, बोलो था ना, यकीन था। ऐसा यकीन काश हमको नबी की बात पर हो जाए। कौन कौन तैयार है भाई? ये दूसरी बात पर मैं आ रहा हूँ। एक तो अल्लाह का जिक्र करना, नंबर 2 हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर यकीन हो जाए, यकीन हो जाए। तो मेरे प्यारो सब तैयार हो इंशाअल्लाह? नहीं बोल, सब तैयार हो इंशाअल्लाह। हमारे नबी ने क्या फरमाया? क्या फरमाया? एक मरतबा नहीं, कई मरतबा हमारे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती 5 वक्त की नमाज पढ़ ले,
5 वक्त की नमाज पढ़ ले। और अच्छा क्या मिलेगा, क्या मिलेगा? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी आंखों की ठंडक है नमाज। फिर हमारे नबी ने फरमाया 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह रहमत अता फरमाएंगे। 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह रोजी में बरकत अता फरमाएंगे। 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह मगफिरत अता फरमाएंगे। 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह घर में मोहब्बत पैदा फरमाएंगे। 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह घर में तंदुरुस्ती और तवानाई के फैसले करेंगे। 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, छप्पर फाड़ के अल्लाह बेहिसाब बरकत वाली रोजी अता करेगा। तो इस पर हमको यकीन क्यों नहीं आता? और अगर ये यकीन होता तो हम नमाज पढ़ते कि नहीं पढ़ते? यानी साथ में बोलो ना, पूरा मजमा बोलो ना, पढ़ते कि नहीं पढ़ते? तो कौन कौन तैयार है? अच्छा मेरे को बताओ, नमाज माफ होती है? नहीं, पाकिजा मस्जिद वालों कम से नहीं, पाकिजा तो सोसाइटी का नाम है ना, मस्जिद का नाम कुछ सिराजुल सिराजुल मस्जिद। हाँ माशाअल्लाह, ये मस्जिद में हम आए। मेरे को ये बोलो, नमाज अल्लाह ने किसी से माफ की? अरे भाई हाँ या ना बोलो ना। अल्लाह ने फरमाया खड़े होकर नमाज पढ़, कहा कि ने कमर में बहुत जोर का झटका लगा है, खड़े नहीं हो सकता। अल्लाह ने कहा बैठ के पढ़, माफ नहीं करता, माफ नहीं करता, बैठ के पढ़। कुर्सी ले ले, जमीन पर बैठ जा या कुर्सी पर बैठ जा, मगर नमाज तो कहा ना, डॉक्टर ने कुर्सी पर बैठने को भी मना किया, इतना बड़ा पट्टा लगा हुआ है कुर्सी पर। तो अल्लाह ने फरमाया कि माफ, मैंने बोलो ना, अल्लाह ने फरमाया माफ। लेट के नमाज पढ़ भाई, हॉस्पिटल में ना चारपाई पे लेट के नमाज पढ़ ले। तो कहा अल्लाह मैं लेट के नमाज पढ़ूंगा तो रुकू सजदा कैसा करूंगा? भाई लेट के जब आदमी नमाज पढ़ेगा तो रुकू सजदा। अल्लाह ने फरमाया आंखों के इशारे से रुकू भी कर लेना, आंखों के इशारे से सजदा भी कर लेना, लेकिन मैं नमाज को माफ करने वाला। तो कहा लेकिन डॉक्टर ने कहा है कि हॉस्पिटल में पानी भी इस्तेमाल नहीं करने का। कहा पानी नहीं इस्तेमाल करने का, हॉस्पिटल की दीवार पे तयम्मुम कर ले, मगर नमाज पढ़ ले। बोलो नमाज को माफ किया अल्लाह ने? अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते नमाज का वक्त आए तो खड़े खड़े नमाज पढ़ लेना, ना हो तो बैठे बैठे पढ़ लेना, ना हो तो लेटे लेटे पढ़ लेना। तो अब साथ में बोलो ना, हमारे ये सारे सोसाइटी वाले, अल्लाह ने नमाज को माफ किया? नहीं किया, नहीं किया। आपकी बात पे भरोसा नहीं किया। 2 जगह माफ किया, 2 जगह अल्लाह ने कहा नमाज माफ। कौन? एक छोटा बच्चा भाई 6 साल का 7 साल का, उस पर नमाज पढ़े तो ठीक है, नहीं पढ़े तो कोई गुनाह? अरे बोलो ना गुनाह। हाँ हमारे नबी ने फरमाया 7 साल का बच्चा हो उसको बोलो कि नमाज पढ़े, लेकिन अगर नहीं पढ़ेगा तो उसके नामे अमल में कोई गुनाह। तो बच्चे पर से नमाज माफ। बोलो बच्चे पर से नमाज। और नंबर 2 कोई पागल दिमागी संतुलन सही नहीं, बेचारे को समझ में नहीं आता, कपड़ा पहना नहीं पहना, बात किया नहीं किया, खाना खा रहा है तो यहाँ से सारा गिर रहा है, जो बिल्कुल पागल हो उस पर भी नमाज माफ। बोलो ना उस पर भी नमाज माफ। अब हम लोग आज फजर पढ़े तो ठीक, नहीं पढ़े तो 2 में से कहाँ जावे? बच्चे तो है ना घोड़े घोड़े जैसे बैठे हो, तो फिर एक ही ऑप्शन है क्या? पागल। यानी शरीयत की नजर में जो नमाज न पढ़े वो पागल। अब मैं किसी को बोलूं ए पागल पाउली इधर आ, तो कहते हैं मौलाना को आप आइंदा मत लाना, यहाँ मस्जिद में मत लाना, ये मेरे को पागल बोलते, पाउली बोलते। मैं नहीं बोलता, ऊपर वाला बोलता। बल्कि आपको ताज्जुब होगा, अल्लाह तो यहाँ तक फरमाते मेरा बंदा तू मेरे कानून को तोड़ता है। अल्लाह फरमाते याद रखना हो सकता बहरा बना दूंगा। क्या बना दूंगा? फिर आगे अल्लाह कहते नहीं बहरा नहीं बनाऊंगा, बहरा नहीं बनाऊंगा, अंधा बना दूंगा। फिर आखिर में अल्लाह कहते जा बहरा भी नहीं बनाऊंगा, अंधा भी नहीं बनाऊंगा, लेकिन तेरा ईमान छीन लूंगा, मौत के वक्त कलमा नसीब नहीं करूंगा। ये भी कुरान में लिखा। अल्लाह ने फरमाया कुल अरायतुम इन अखज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व खतम अला कुलूबिकुम मन इलाहुन गैरुल्लाहि यातीकुम बि। कितने दर्द में अल्लाह ने कहा मैं बहरा बना दिया, अंधा बना दिया। चलो बहरा नहीं बनाया, अंधा नहीं बनाया, तेरा ईमान छीन लिया। अल्लाह कहते मन इलाह, कौन अल्लाह और है जो तुझे ईमान वापस करेगा? ए मेरे प्यारो, हमारे आका मोहम्मद, मैं बात खत्म कर रहा हूँ। हाँ कितनी देर बाकी है? 2 मिनट में एक बात खत्म कर रहा हूँ बस। 3 मिनट लो तो चलेगा ना? 3 मिनट। एक बात सिर्फ, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक जनाजा रखा हुआ था। हाँ बोलो रखा हुआ था कि नहीं रखा हुआ था? और सबसे पहले कौन सी नमाज का वक्त आया?
हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विशाल मुबारक हुआ, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे, सारे सहाबा रो रहे, और अल्लाह की कसम कोई माँ पे इतना नहीं रोया होगा, कोई अपने सगे बाप पे इतना नहीं रोया होगा, अल्लाह की कसम जितने सहाबा हमारे नबी की विशाल मुबारक पे रोए होंगे। तो हजरत अबू बकर रो रहे और रोते रोते कहते कद हाना वक्त ज़ोहरी, जोहर का वक्त हो गया, बिलाल कहाँ है, बिलाल कहाँ है? तो हजरत अनस खड़े हो गए, कहा बिलाल यहाँ नहीं है, आप यहाँ नहीं ढूंढे, वो यहाँ नहीं है। तो हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे नबी का मुबारक जनाजा रखा और बिलाल यहाँ नहीं। कहा वो तो यहाँ बैठते बार बार बेहोश हो जाते, क्या मोहब्बत होगी, वो तो यहाँ बैठते बार बार बेहोश हो जाते, हमने मशवरा करके उनको बाहर बिठा दिया है। तो हजरत अबू बकर चलते चलते बाहर गए, हजरत बिलाल ऐसे बैठे, देखो ऐसे ऐसे पाँव ऐसे खड़े और ऐसे बैठे बैठे ऐसा रो रहे जैसा कोई बच्चा बिलबिला के रोता है, और बार बार कहते मेरे नबी चले गए, मेरे नबी आप चले गए, मेरे नबी आप रुखसत हो गए। हजरत अबू बकर गए और जाकर यूं कंधे पे हाथ रखा, बिलाल ओ बिलाल ओ बिलाल। हजरत बिलाल ने यूं हजरत अबू बकर को देखा और ऐसे लिपट गए, और पहला जुमला हजरत बिलाल ने फरमाया, हजरत अनस की बात सुनो, हजरत अनस कहते मैंने जिंदगी में रोना देखा मगर अबू बकर और बिलाल जैसा रोना नहीं देखा। कहा हजरत बिलाल ऐसे ऐसे हजरत अबू बकर को लिपट गए और पहला जुमला रोते हुए फरमाया अल-आना सिरतु यतीमा, आज बिलाल यतीम हो गया, आज मैं यतीम हो गया, मैं बिलाल आज यतीम हो गया। तो हजरत अबू बकर ने इतनी जोर से चीख मारी, कहा बिलाल ये मत कहो कि तुम यतीम हो गए, आज पूरी उम्मत यतीम हो चुकी है। फिर क्या, देखो अब पॉइंट पर आओ। फिर हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया, बिलाल अजान दो, अजान। रो रहे, सबकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तरे। कहा बिलाल, हजरत बिलाल ने फरमाया ना आज अजान की बात नहीं, क्योंकि मैं अजान दूं कभी नबी के चेहरे को देखो, कभी नबी के कमरे को देखो, आज अजान दूं और नबी के जनाजे को देखो, आज अजान की बात नहीं। ए मेरे प्यारो, हजरत अबू बकर का जुमला सुनना, बात खत्म करते हैं। हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे बिलाल, ऐसा कंधे पर हाथ रखा, बिलाल अजान देनी होगी और मुझे नमाज पढ़ानी होगी। अगर तुमने अजान नहीं दी और मैंने नमाज नहीं पढ़ाई, ये जो मेरे नबी आराम फरमा रहे हैं ना, जनाजा मुबारक रखा है, ये जो मेरे नबी आराम फरमा रहे हैं, बिलाल अगर तुमने अजान नहीं दी, मैंने नमाज नहीं पढ़ाई, ये जो मेरे नबी आराम कर रहे हैं, ये कयामत में तुमको भी माफ नहीं करेंगे, मुझको भी माफ नहीं करेंगे। हजरत बिलाल ने अजान बोलो फिर दी, तड़पते तड़पते दी, बेहोश होते, वजू करते, फिर अजान देते, और हजरत अबू बकर ने जोहर की नमाज पढ़ाई। तो मेरे पाकीज़ा सोसाइटी वालों सिर्फ इतना बताओ कि हजरत अबू बकर में तो हिम्मत नहीं थी कि नमाज, इतना बड़ा टेंशन था फिर भी हिम्मत नहीं थी नमाज छोड़ने की। हजरत बिलाल में, तो हमारे जवानों में कौन सी, हमारा ईमान बिलाल के ईमान से ऊपर हो गया, हमारा ईमान हजरत अबू बकर के ईमान से ऊपर हो गया। उनके ईमान के मुकाबले में हमारा ईमान राई के दाने के बराबर हो तो भी सलामत वाला ईमान। इसलिए मेरे प्यारों, जब इतने बड़े बड़ों को हिम्मत न हुई नमाज छोड़ने की, तो अभी मैं बस बात खत्म कर रहा हूँ। 3 काम करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहला काम, जब मौका मिलेगा बोलो किसका जिक्र करेंगे, अल्लाह का। नंबर 2, मुस्तफ़ा का दामन अपने हाथ में रखेंगे और यकीन के साथ रखेंगे। और नंबर 3, हजरत अबू बकर और हजरत बिलाल में ये हिम्मत नहीं कि नमाज छोड़े, और अगर छोड़ने की बात आवे तो नबी के बारे में पता चले कि कयामत में माफ़ नहीं करेंगे, तो हमको कैसे माफ़ी मिल जाएगी कयामत के दिन। इसलिए हम लोग भी इरादा करो, आज देखो जुमा है, बस इसी घड़ी इरादा करो, मालूम नहीं आइंदा जुमा कौन है कौन नहीं है, इसी घड़ी इरादा करो कि इंशाअल्लाह मरते दम तक मेरी नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। बोलो ठीक है ना। और बाकी जो बीमार है दुआ करो, अल्लाह सबको शिफा देवे, मरहूमिन मरहूमात की करवट करवट मग़फ़िरत फरमावे। मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त असलम भाई चाइनीज़ जो है, उनकी वालिदा बहुत बीमार है, दुआ करे कि अल्लाह तबारक व तआला उनको शिफा देवे। और कोई हाजी अब्दुल खालिक भाई बरोडा वाले, वो भी बीमार है, जुबैदा बिन उमरवाड़ा, ये भी बीमार है। और मेरे दोस्त जैसे मैंने कहा असलम भाई, उनकी वालिदा हॉस्पिटल में बहुत सीरियस है, दुआ करें कि अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमाए। और असर के बाद सब दरूद पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप हजरात। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हजरात को कारी अहमद अली का बयान अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो हमारे चैनल कर देना सब्सक्राइब और वीडियो कर देना लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, खुदा हाफिज़।